सहाबा किराम मेरे आका पाक अलैहिस्सलाम के साथ साथ सफर पे जा रहे हैं। एक जगह पड़ाव डाला, नमाज का वक्त हुआ, फरमाया बिलाल अजान पढ़ो। हजरत बिलाल हबशी रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अजान पढ़ी। 7 काफिरों के बच्चे खेल रहे थे, नौजवान थे, काफिर थे। उन्होंने जब अजान सुनी, एक उनमें मजाइया बंदा था, आवाज का भी तकड़ा था, अच्छी ऊंची आवाज वाला था। जब उसने अजान सुनी, अजान का मजाक उड़ाते हुए नकल उतारना शुरू कर दी। हजरत बिलाल हबशी पढ़ते हैं अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, वो भी दोहराता है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, वो भी दोहराता है अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। पूरी अजान उसने दोहराई, आपकी तरह कहता गया। जब अजान मुकम्मल हुई, मेरे आका पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया इन लड़कों में से जो अजान कह रहा था जरा मेरे पास ले आओ। डरने लगा, हुजूर मुझ पर सख्ती करेंगे, मैंने मुसलमानों के शियार का मजाक उड़ाया है। सहाबा किराम ने फरमाया डरो नहीं, मुस्तफा हैं, अल्लाह ने रहमतुल लिल आलमीन बनाकर भेजा है। हुजूर के कदमों में आया, फरमाया अजान कि तुमने पढ़ी? उसने कहा मैंने पढ़ी। फरमाया मुझे सुनाओ। अर्ज करने लगा आका आते नहीं, बिलाल पढ़ता गया, मैं भी सुनाता गया। हुजूर ने फरमाया मेरे करीब आ जाओ। हुजूर के नेड़े हुआ, आका ने सीने पे हाथ रखा, फरमाया हम पढ़ाएंगे तुम पढ़ोगे। हुजूर पढ़ाएं। मेरे आका ने फरमाया पढ़ो अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। हुजूर पढ़ाते गए, वो पढ़ता गया। जब अजान मुकम्मल हुई, आंखों में आंसू थे, छम छम आंखें बरस रही थी। हुजूर के कदमों पे हाथ रखा, या रसूल अल्लाह, आपने मुझे ईमान की दौलत से माला माल कर दिया है। मैं गवाही देता हूं अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, आप अल्लाह के प्यारे रसूल बनकर आए हैं। सामीन मोहतरम, उन्होंने अजान पहले पढ़ी थी लेकिन ईमान नहीं मिला, दिल पाक नहीं हुआ। जब हुजूर ने बुलाया तो दिल तब पाक हुआ। अल्लाह अकबर पहले बोला था, दिल पाक नहीं हुआ। अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह पहले कहा था, दिल पाक नहीं हुआ। लेकिन जब हुजूर ने पढ़वाया तो दिल पाक हो गया। मौला अजान तो पढ़ चुका है फिर भी काफिर रहा, यहां हुजूर ने पढ़वाई तो मोमिन कैसे हो गया? फरमाया दिल पाक ना था, दिल पलीत था। अजान पढ़ता भी रहा तो दिल तो पाक नहीं हुआ। दिल पाक तब होता है जब निगाहे मुस्तफा हो जाती है। और नारा ही मयाम मारा या मरे सो गए। जनाब दो चीजों का जिक्र हो गया। वयुज़क्कीकुम, मेरे नबी तुम्हें कुरान भी पढ़ाते हैं और मेरे नबी करीम तुम्हारे दिलों को पाक भी फरमाते हैं। अब अगली बात, वयुअल्लिमुकुमुल किताब वल हिकमा, मेरे महबूब तुम्हें किताब की तालीम भी देते हैं। अब तवज्जो, किताब का तस्करा पहले हो गया, कुरान का जिक्र पहले हो गया। वो कुरान पढ़ाना था, ये कुरान सिखाना है। वयुअल्लिमुकुमुल किताब, इस किताब की खबरें, इस किताब की तफसीर, इस किताब के अहकामात, इस किताब के ममनुआत, इस किताब के जो जो अहकामात हैं खोल खोल कर हुजूर तुम पर वाज़े करते हैं। मतलब मेरे नबी तुम्हें किताब पढ़ाने वाले भी हैं और किताब सिखाने वाले भी हैं। आका पाक कुरान अता भी फरमाते हैं, याद भी करवाते हैं, और कुरान के अंदर जो अल्लाह पाक ने खजाने रखे हैं खोल खोल कर हुजूर बयान भी फरमाते हैं। वयुअल्लिमुकुमुल किताब वल हिकमा, मेरे नबी तुम्हें हिकमत की तालीम देते हैं। ये हिकमत क्या है? कुरान की तालीम का जिक्र हो गया। मेरे रब ने फरमाया वल हिकमा, मेरे नबी तुम्हें हिकमत भी सिखाते हैं। ये हिकमत क्या है? जरा इस पर आप तवज्जो फरमाएंगे। ये पानी आते जाते रहेंगे, आप मेरी तरफ देखेंगे ताकि डिस्टर्बेंस पैदा ना हो। मेरे रब ने फरमाया वयुअल्लिमुकुमुल किताब वल हिकमा, मेरे नबी किताब भी सिखाते हैं और हिकमत भी सिखाते हैं। यहां पर जो मुहद्दिसीन और मुफस्सिरीन ने कलाम किया है वो ये है कि मेरे रब ने बताया है, लोगों मेरे मुस्तफा पाक जब तुम्हें कुरान की तफसीर समझाते हैं तो इसको तालीम कुरान कहा जाता है, और जब मेरे हुजूर अपनी हदीस बयान फरमाते हैं तो इसको हिकमत कहा जाता है। यहाँ हदीस मुस्तफा को हिकमत कहा गया है तो कई लोगों ने कहा
ہمیں حدیث کی ضرورت نہیں ہے، قرآن کافی ہے۔ میرے رب نے فرمایا وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، قرآن سمجھو گی بھی نہیں جب تک حکمت کی طرف نہیں آؤ گے۔ قرآن اللہ کی باتوں کا نام ہے، حکمت میرے مصطفیٰ کی باتوں کا نام ہے۔ میرے محبوب تمہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دینے والے ہیں، یعنی معلم ہیں، حضور تمہیں سکھانے والے ہیں۔ اب اگلی بات پر تھوڑی آپ توجہ دیں گے، وَيُعَلِّمُكُم مَّا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ۔ اگر رکنا چاہوں تو پہلی صفت یتلو علیکم آیاتنا، یہیں پر رک جاؤں اور سارا وقت تمام ہو جائے، لیکن میں نے آپ کو کچھ باتیں سمجھانی ہیں اور کچھ درد دل دینا ہے، لہذا جلدی جلدی میں آگے جا رہا ہوں۔ آپ بولیے سبحان اللہ، میں کیا کہنے والا ہوں۔ آگے فرمایا وَيُعَلِّمُكُم مَّا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، یہ ساری تعلیم کی بات ہو رہی ہے۔ یتلو علیکم آیاتنا، میرے نبی تمہیں قرآن پڑھاتے ہیں، وَيُزَكِّيكُم، تمہارے دلوں کو صاف فرماتے ہیں، وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ، تمہیں کتاب کی تعلیم دیتے ہیں، وَالْحِكْمَةَ، تمہیں حکمت سکھاتے ہیں۔ اب ایک بار پھر فرمایا وَيُعَلِّمُكُم، میرے نبی تمہیں تعلیم دیتے ہیں کس چیز کی؟ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، جو تم نہیں جانتے تھے میرے نبی پاک تمہیں وہ بھی بتاتے ہیں، وہ خبریں دیتے ہیں، وہ غیب کے پیغام دیتے ہیں، وہ حالات بتاتے ہیں، واقعات بتاتے ہیں جن کا تمہیں پتہ نہیں تھا۔ یہاں علماء کرام نے بڑی وضاحت کے ساتھ لکھا ہے، اگر آپ سمجھیں گے آپ کے دل دماغ کے اندر بات اتر جائے گی کہ جناب والا وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اس سے مراد کیا ہے؟ اس سے مراد صفات باری تعالیٰ ہیں، اس سے مراد اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید ہے، اس سے مراد انبیاء کرام اور مقام رسالت اور نبوت ہے، اس سے پہلے فرائض ہیں، اس سے پہلے جو ہے اوامر ہیں، اس کے اندر جو ہے نواہی ہیں، اس کے اندر شریعت مطالعہ ہے۔ وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اس میں شریعت مطالعہ ہے۔ وَيُعَلِّمُكُم مَّا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، اس کے اندر کیا ہے کہ جو تم نہیں جانتے تھے میرے نبی تمہیں وہ سکھاتے ہیں۔ اگر یہی شریعت یہ بھی شریعت ہے تو علیحدہ ذکر کرنے کا کیا فائدہ؟ یہ تو پہلے بیان ہو چکا، اور قرآن کا ایک لفظ بھی فالتو نہیں ہے، ایک لفظ بھی جو ہے وہ غیر اہم نہیں ہے، ہر لفظ اپنے اندر ضرورت رکھتا ہے، معنی رکھتا ہے۔ اب میرے رب نے یہاں کیوں فرمایا؟ پہلے فرمایا میرا نبی تمہیں شریعت سکھاتا ہے، یہاں فرمایا میرے نبی پاک تمہیں وہ بتاتے ہیں، تعلیم دیتے ہیں جن کا تمہیں پتہ نہیں تھا۔ علماء نے فرمایا پہلے وَيُعَلِّمُكُم، میرے رب نے بتایا کہ میرے نبی تمہیں شریعت سکھانے آئے ہیں، وَيُعَلِّمُكُم دوسرے نے فرمایا میرے نبی تمہیں غیب کی خبریں عطا کرتے ہیں۔ حضور تمہیں غیب کی خبریں دیتے ہیں۔ وَيُعَلِّمُكُم مَّا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، تمہیں خدا کا پتہ نہیں تھا، یہ غیب کی خبریں دینے والے میرے مصطفیٰ پاک علیہ السلام ہیں۔ تمہیں قیامت کی خبریں نہیں تھی، یہ غیب کی خبریں دینے والے میرے مصطفیٰ پاک علیہ السلام، توجہ الے جناب، مائی کنو چھوڑو، میرے مصطفیٰ پاک علیہ السلام یہ خبریں دینے والے ہیں۔ تمہیں انبیاء کرام کی نبوت و رسالت کا پتہ نہیں تھا، یہ سب پڑھانے والے میرے مصطفیٰ پاک علیہ السلام ہیں۔ تمہیں جنت اور دوزخ کا پتہ نہیں تھا، یہ ساری تعلیم دینے والے میرے مصطفیٰ پاک علیہ السلام ہیں۔ دوستو ایک بات ذہن میں رکھنا، جن لوگوں نے یہ عقیدہ گھڑا کہ جناب نبی کو غیب کی خبریں نہیں ہیں، نبی غیب نہیں جانتے، آؤ اللہ نے پہلا حکم ہی یہی لگایا ہے، الذین یؤمنون بالغیب، لوگوں تمہیں غیب پر ایمان لانا ہوگا۔ غیب پر ایمان لانا یہ ہمارے لیے ضروری ہے۔ اب یہ غیب پر ایمان لانے کا مطلب کیا ہے؟ تمہاری آنکھوں سے غیب ہے، ایمان لانا ہوگا۔ جنت دوزخ غیب ہے، ایمان لانا ہوگا۔ میدان محشر غیب ہے، ایمان لانا ہوگا۔ انبیاء کرام غیب ہے، ایمان لانا ہوگا۔ مرنے کے بعد اٹھنا یہ غیب ہے، ایمان لانا ہوگا۔ سمجھ آ رہی ہے؟ مولا غیب تو وہ ہوتا ہے جو حواس خمسہ سے ماورا ہو، اور حواس خمسہ سے جو ماورا ہے جسے نہ دیکھا جائے، نہ سونگا جائے، نہ چھوا جائے، نہ چکھا جائے، نہ سنا جائے، نہ محسوس کیا جائے، نہ جناب والا سونگا جائے، تو مولا ہم اس پر ایمان تو تب لائیں گے جب کوئی ہمیں غیب بتائے گا، ایمان تب لائیں گے۔ فرمایا یہی تو حضور کا منصب ہے نا، نبی غیب بتاتے جائیں گے، امتی ایمان لاتے جائیں گے۔ میرے
मुस्तफ़ा पाक गैब बताते जाएंगे और उम्मती ईमान लाते जाएंगे। अगर कहा जाए नबी गैब नहीं जानते तो हम ईमान कैसे लाए हैं गैब पर? गैब पर ईमान लाने के लिए कोई गैब बतलाने वाला होना जरूरी है, तो वो गैब बताने वाले मेरे मुस्तफ़ा हैं। लोगों, अगर कहा जाए नबी गैब नहीं जानते तो बताओ फिर खुदा को कैसे माना, फिर अंबिया किराम को कैसे माना, फिर जन्नत दोज़ख को कैसे माना, फिर जरूरियात ईमान को, ईमान की शराइत पर आप ईमान कैसे लाए हैं? लिहाजा ये नुक्ता जहन में रख लो। इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रजा खान ताजदार बरेली से निस्बत रखने वालों, अहले सुन्नत व जमात कहलाने वालों, बरेलवी मसलक होने पे नाज करने वालों, ये बात जहन में रख लो कि अल्लाह की जात पर ईमान के लिए गैब पर ईमान लाना जरूरी है, और गैब पर ईमान लाने के लिए गैब की खबर होना जरूरी है, और गैब की खबर के लिए कोई गैब बताने वाला होना जरूरी है। तो लिहाजा हम गैब पर जो ईमान लाए हैं, मुस्तफा ने गैब बताया है, तो ईमान लाया है। नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा खिलाफत, नारा हैदरी। अल्लामा मुफ्ती अमीर मोहम्मद धोरवी साहब। अल्लाह अकबर व कबीरा। बात समझ शरीफ में तशरीफ फरमा हो रही है ना? ये हमारा अकीदा है, इल्म गैब है। मेरे आका नबी करीम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रब्बुल जलाल ने तो के कुल कायनात का मुअल्लिम बनाया है। आप सारी कायनात को तालीम देने वाले हैं, और हुजूर की ये शान है कि मेरे आका पाक नबी करीम अलैहिस्सलाम दुनिया में जलवा घर होने के बाद किसी दुनिया के किसी उस्ताद के पास, किसी भी दुनिया के अंदर किसी भी फन के माहिर के पास एक दिन भी तालीम हासिल करने के लिए मेरे आका पाक अलैहिस्सलाम किसी के सामने नहीं बैठे हैं। आका पाक अलैहिस्सलाम ने मक्का पाक के अंदर किसी से एक लफ्ज नहीं पढ़ा है। मेरे आका पाक को इसलिए रब्बुल जलाल ने उम्मी के लक़ब से याद फरमाया है। उम्मी का लफ्ज जब आम लोगों के लिए हो तो उससे मुराद अनपढ़ होता है, लेकिन उम्मी का लक़ब जब मेरे मुस्तफ़ा पाक अलैहिस्सलाम की जात के लिए हो तो इससे मुराद ये है कि बगैर किसी के पढ़े जो सारी कायनात को पढ़ाने वाला है, बगैर किसी के पढ़े जिसने कायनात को पढ़ाया है, वो मेरे आका रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते वाला सिफात है। आप जरा नारा मारो चमत्ता द्वारा कबीरा। बगैर किसी के पढ़े मेरे आका नबी करीम अलैहिस्सलाम सारी कायनात को पढ़ाने तशरीफ लाए हैं, और पूरी कायनात को हुजूर ने पढ़ाया है। मैं इस मौजू पर ज्यादा देर आपकी समा खराशी नहीं करूंगा ताकि मैं आगे सौखी बातें भी आपको पेश कर सकूं, लेकिन इतना जरूर कहूंगा रब्बुल जलाल ने पूरी कायनात तमाम के तमाम उलूम को अल्लाह करीम ने कुरान के अंदर समो दिया है। ये बात अज़हर मिन शम्स है। हर मुसलमान ये अकीदा रखता है कि दुनिया के तमाम उलूम, तमाम फ़नून और तमाम की तमाम खबरों को, पहलों की खबरें, बाद की खबरें, कयामत तक की खबरें, अल्लाह ने सारे के सारे उलूम कुरान मुकद्दस के अंदर रख दिए हैं। ला रत्बिन वला याबिसिन इल्ला फी किताबिन मुबीन। ना कोई खुश्क है ना कोई तर है जिसका जिक्र अल्लाह ने कुरान के अंदर ना किया हो। हर खुश्क को तर चीज का जिक्र रब्बुल जलाल ने तफसीलन लिकुल्लि शै, हर चीज को कुरान में रख दिया है। आपके जहन में आएगा जब हर शै कुरान में है तो फिर हमें नजर क्यों नहीं आती? मेरे भाइयों, इसलिए उलमा हैं, इसलिए सर्फ नहव पढ़ने वाले हैं, इसलिए तफासिर की 100 जिल्दें लिखने वाले हैं, इसलिए उलमा हैं
جن کے دلوں کے اندر علم دین کے سمندر ہیں اور جو قرآن پاک پڑھتے ہیں اور قرآن پاک میں چھپے موتیوں کو نکالتے چلے جاتے ہیں. میں اس کی ایک مثال آپ کو دوں. ہر چیز قرآن میں ہے, ہمیں نظر کیوں نہیں آتی؟ میرے بھائیوں, ہر چیز اللہ نے سمندر کے اندر کتنے قیمتی موتی رکھے ہیں, لیکن ہمیں نظر کیوں نہیں آتے؟ نکالے گا وہ جو ماہر غواص ہو, جو صحیح معنوں میں سمندر کی تہ تک غوطے لگانے والا ہو اور وہاں سے موتی چن کے آنے والا ہو. تو جان لو جس طرح سمندر میں موتی ہیں ہمیں نظر نہیں آتے, اسی طرح وہاں پر نکالنے کے لیے ماہر کی ضرورت ہے. اللہ نے قرآن میں ہر شے رکھ دی ہے, ہر ایک کو نظر نہیں آتی. یہ محدثین موتی نکال کے لاتے ہیں, مفسرین نکال کر لاتے ہیں, اللہ کے اولیاء کاملین اٹھا کر لاتے ہیں.